अस्सलामुअलैकुम। IT फॉर ऑल की जानिब से मैं हूं वसीम अब्बास। कल की वीडियो के अंदर मैंने आप लोगों को एफिलिएट मार्केटिंग के रिलेटेड बताया था कि अगर आप लोग एफिलिएट मार्केटिंग में मेरी टीम ज्वाइन कर लेते हैं तो आप लोग 4,000 रुपए पर डे अर्न कर सकते हैं। अब जहां पर मैंने ये दावा किया है तो इसके ऊपर एक सवाल पैदा होता है कि सर अगर हम आपकी टीम ज्वाइन करते हैं तो हम 4,000 रुपए पर डे कमाएंगे, लेकिन आप कितना कमा रहे हैं, आपकी अर्निंग क्या है? जाहिर बात है जो दावा करने वाला है कम से कम उसकी अर्निंग लाखों में होनी चाहिए। और मैं आपको अभी कंप्यूटर स्क्रीन के ऊपर अपना अकाउंट लॉगिन करके दिखाता हूं कि मैं कितने लाख कमा रहा हूं इस एफिलिएट मार्केटिंग से। और यही एफिलिएट मार्केटिंग मैं आपको सिखाने वाला हूं, आपको अपनी टीम ज्वाइन करवाऊंगा और उस टीम में आपको अर्निंग के काबिल बनाऊंगा इंशाल्लाह। और सबसे बड़ी बात यह है कि आपने पेमेंट मुझसे लेनी है, मेरे साथ आपने काम करना है और कोई आपने $200, $300, $400 का टारगेट नहीं पूरा करना है। आज आपने टास्क कंप्लीट करना है और आज ही आपको पेमेंट मिलेगी। लेकिन ये सारी चीजें समझने से पहले, दिखाने से पहले, पेमेंट प्रूफ, यहां पर आपको एक बात मैं आपको क्लियर करता चला जाऊं कि देखें 95% लोग, 95% लोग एफिलिएट मार्केटिंग में फेल हो जाते हैं। अब आप ये सोच रहे होंगे कि 95% लोग फेल हो जाते हैं। जी हां, यस। उसकी रीजन क्या है? उसकी सबसे बड़ी 3 रीजंस हैं, 3 वजूहात हैं जिनकी बिना पर लोग एफिलिएट मार्केटिंग में फेल हो जाते हैं। सबसे पहली बात यह है कि लोग किस कंपनी के साथ काम कर रहे हैं और वो जो कंपनी है उसकी इंडस्ट्री कौन सी है। अब हम जिस कंपनी के साथ काम कर रहे हैं वो किस इंडस्ट्री में काम कर रही है और ओवरऑल द वर्ल्ड, पूरी दुनिया में उस इंडस्ट्री का लेवल क्या है, उस इंडस्ट्री का कैपिटल कितना है, उस इंडस्ट्री का दुनिया में कौन सा नंबर है। ये चीज सबसे ज्यादा मैटर करती है कि आप जिस कंपनी के साथ काम कर रहे हैं वो किस इंडस्ट्री से रिलेटेड है। नंबर 1 ये चीज है। दूसरे नंबर के ऊपर क्या है कि वो जो कंपनी है जिसके साथ आप काम करने जा रहे हैं उसकी प्रोडक्ट कौन सी है, उसकी प्रोडक्ट की कैटेगरी कौन सी है। वो जो प्रोडक्ट आप प्रमोट करेंगे, वो जो प्रोडक्ट जिसके ऊपर आप एफिलिएट मार्केटिंग करेंगे, क्या वो लोगों की जरूरत को पूरा कर रही है या नहीं, क्या लोग उसको अपने बिजनेसेस के लिए इस्तेमाल कर रहे हैं या नहीं। सेकंड नंबर के ऊपर कि वो जो प्रोडक्ट है वो लोगों की जरूरत है या नहीं। दूसरी चीज आपने ये देखनी। और तीसरे नंबर के ऊपर आपने एफिलिएट मार्केटिंग में ये देखना है कि आप जिस कंट्री में रहते हैं, आप जिस जगह रहते हैं, उस जगह, उस कंट्री के लोगों के लिए वो प्रोडक्ट कितनी कारआमद है, कितनी मौजू है। ये 3 फैक्टर हैं जो एफिलिएट मार्केटिंग शुरू करने से पहले आपको देखने पड़ेंगे। अब जिस कंपनी के साथ मैं काम कर रहा हूं, मैं तो मुख्तलिफ कंपनी के साथ काम कर रहा हूं, लेकिन जिस कंपनी के साथ मैं आपको ज्वाइन करवाने वाला हूं उस कंपनी की इंडस्ट्री कौन सी है। सबसे पहली बात, वो कंपनी आईटी इंडस्ट्री में काम कर रही है, इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी। अब ये जो आईटी इंडस्ट्री है ओवरऑल द वर्ल्ड, इसका क्या नंबर है, कितना कैपिटल है, कितने नंबर के ऊपर आती है आईटी इंडस्ट्री, तो ये आपने खुद गूगल के ऊपर सर्च कर लेना है। आईटी इंडस्ट्री पूरी दुनिया में ओवरऑल द वर्ल्ड सेकंड नंबर के ऊपर है। तो ये बात यहां पे क्लियर हो गई है कि जिस कंपनी के साथ हम एफिलिएट मार्केटिंग करेंगे वो कंपनी आईटी इंडस्ट्री में काम करती है और आईटी इंडस्ट्री दुनिया की टॉप इंडस्ट्री में शामिल है। यहां पे ये चीज क्लियर हो गई। अब दूसरी बात यह है कि उस कंपनी की जो प्रोडक्ट है वो लोगों की जरूरत को पूरा कर रही है या नहीं। तो उस कंपनी की जो प्रोडक्ट है वो आगे चलकर मैं आपको बताता हूं कि किस तरीके से लोगों की जरूरत को पूरा कर रही है। मैं आपको यहां पे पेमेंट प्रूफ दिखाने के बाद उसके ऊपर बात करूंगा
यहां पर तीसरी चीज ये है कि वो जो प्रोडक्ट है, जिस कंपनी के साथ हम काम करेंगे, उसकी जो प्रोडक्ट है वो आपके इलाके के लिए मौजू या कारआमद है या नहीं। 100% मौजू और कारआमद है, और पाकिस्तान में रहकर बहुत सारे लोग उस प्रोडक्ट का डेली इस्तेमाल कर रहे हैं अपने बिजनेसेस के लिए। और सबसे बड़ी बात यह, किसी इंडस्ट्री का बंदा, किसी भी फील्ड का बंदा, वो जब अपना बिजनेस रन करता है, कुछ भी करता है, उसको इस प्रोडक्ट की जरूरत पड़ती है। तो यानी ये आप लोग तसल्ली रखें कि जो मैं आपको बताने जा रहा हूं इंशाअल्लाह वो एक परफेक्ट है, और इंशाअल्लाह उससे आप अर्न कर पाएंगे। अब यहां पर मैं आपको प्रोडक्ट बताऊं कि प्रोडक्ट क्या है और वो किस तरीके से लोगों की जरूरत को पूरा कर रही है। वो चीज समझने से पहले आ जाए कंप्यूटर स्क्रीन के ऊपर, मैं आपको अपना अकाउंट लॉगिन करके दिखाता हूं, और देखिए मैंने कितने लाख कमाए। यार अगर मैं लाखों में कमा रहा हूं तो क्या मैं आपको इस काबिल नहीं बना सकता कि आप हजारों में अर्न करें? मेरे ऊपर यकीन करें, आ जाएं, शामिल हो जाएं एक दफा मेरी टीम के साथ। मैं आपसे कोई इन्वेस्टमेंट तो नहीं ले रहा, मैं आपसे पेमेंट तो नहीं ले रहा भाई, फ्री में ज्वाइन करवा रहा हूं, आपको सिखा रहा हूं। ज्वाइन होकर तो देख लें, 10 से 15 दिन निकालें, काम करें, और फिर इंशाल्लाह आप एक्सेप्ट करेंगे कि वाकई यार किसी बंदे ने हमें डायरेक्शन दी है। मैं कंप्यूटर स्क्रीन के ऊपर आ गया हूँ। तफसीलात की जाने बढ़ने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर लें, और सब्सक्राइब बटन के सामने जो बेल आइकन है इसके ऊपर लाजमी क्लिक करें ताकि हमारी आने वाली तमाम वीडियोस का नोटिफिकेशन आपके पास पहुंच सके। बढ़ते हैं वीडियो की जानिब। यहाँ पे आप देख सकते हैं होस्टिंगर इंटरनेशनल। अब आप कहेंगे यार होस्टिंगर का नाम तो हम रोजाना सुनते रहते हैं, इसके साथ हमने कौन सी एफिलिएट मार्केटिंग करनी है और इससे हमने कौन सी अर्निंग करनी है। सब्र कर जाएं, पेमेंट प्रूफ देख लें, और जो मैं तरीकाकार समझाऊंगा उसके ऊपर 10 से 15 दिन अमल कर लें, और अगली जो बात मैंने आपको 4000 पर डे बताई है वो इंशाल्लाह आप अर्न होता हुआ देखेंगे। यहां पे ये देखें सारी डिटेल्स पुट है। मैं यहां पे लॉगिन के ऊपर क्लिक करता हूं, और ये देखें लॉगिन करने के बाद यहां पे मेरे पास अकाउंट लॉगिन हो गया है। इंटरनेट की स्पीड मेरे पास थोड़ी सी स्लो है, यहां पे लोडिंग में टाइम लग रहा है। ये देखें यहां पे बताया जा रहा है 7 डेज। 7 डेज के अंदर यहां पे 2 कन्वर्जन है जिसके ऊपर $38 की अर्निंग है। अब यहां पे 2 कन्वर्जन क्यों है, सबसे पहले यह बात समझिए। आपको पता है कि ईद की छुट्टियां थी, और छुट्टियों के अंदर इस तरह के काम जो है वो टोटली क्लोज होते हैं। जाहिर बात है हर बंदा अपनी खुशी को एंजॉय कर रहा होता है। अब यहां पे मैं क्या करता हूं, यहां पे देखें अगर टोटल अर्निंग की बात की जाए 2023 के अंदर यानी 6 महीनों के अंदर जो मेरी टोटल अर्निंग है वो है $1588। अब मैं यहां पे आता हूं, 1588 USD टू PKR करके देखते हैं। 6 महीनों के अंदर 4,54,000 रुपए की अर्निंग है। चलें जी यहां पे ये कंफर्म हो गया। अब क्या करते हैं, मैं यहां पे आता हूं व्यू कन्वर्जन रिपोर्ट के ऊपर, हम रिपोर्ट चेक करते हैं, और मैं यहां पे सारी चीजें आपको खोल खोल के दिखाने वाला हूं, ठीक है। अब ये देखें यहां पे मैं आ जाता हूं लास्ट मंथ यानी जून का जो महीना है 1 तारीख से लेकर 30 तारीख तक कितनी अर्निंग हुई है। मैं अप्लाई के ऊपर क्लिक करता हूं, ये देखें $413 की अर्निंग हुई है, 413। अब यहां पे आते हैं और देखते हैं $413 की पाकिस्तानी कितनी अमाउंट बनती है। ये देखें 413 USD टू PKR 1,18,000, यानी पिछले जून के महीने में जो मेरी अर्निंग है वो 1,18,000 है। अल्हम्दुलिल्लाह लाखों में अर्न कर रहा हूं। अब थोड़ा सा और पीछे आ जाते हैं, अब आ जाते हैं मई के ऊपर। 1 मई से लेकर 31 मई तक देखते हैं कितनी अर्निंग हुई है। ये देखें 1 मई से लेकर 31 मई तक अप्लाई करते हैं और देखते हैं कितनी अर्निंग है, $346, यानी हर मंथ ये जो अर्निंग है इंक्रीज हो रही है। यहां पे मैं लिखता हूं 346 के कितने बन जाते हैं, यहां पे मैं आपको दिखा देता हूं 98,600, यानी तकरीबन लाख बन जाता है ये भी। अब हर महीने ये जो अर्निंग है दिन ब दिन इंक्रीज हो रही है।
جب میں نے ایفیلیٹ مارکیٹنگ شروع کی تھی تو مجھے نہیں پتا تھا کہ سیل کیسے جنریٹ ہوتی ہیں. میں آپ کو دکھاتا ہوں. یہ دیکھیں, آ جاتے ہیں یہاں پہ لاسٹ ایئر, پچھلے پورے سال 2022 میں کتنی ارننگ ہوئی ہے وہ آپ کو دکھا دیتا ہوں. یہ دیکھیں $1541 پورے سال میں. یہ دیکھیں یہاں پر بھی آ جاتے ہیں تاکہ آپ کا کنسپٹ کلیئر ہو جائے. 1541 پورے سال میں 4,40,000 کی ارننگ پورے سال میں ہوئی ہے. اور اگر 2022 کو چھوڑیں 2023 کی بات کریں, یہ دیکھیں یہاں پہ آپ دیکھ سکتے ہیں ڈیٹس وغیرہ سب کچھ میں لائیو دکھا رہا ہوں. اب اگر ہم یہاں پہ 2023 کی بات کریں صرف, تو اس میں کتنی ارننگ ہے سال کے اندر 1541, اور اگر 23 کی بات کریں تو یہاں پہ یہ دیکھیں 1588. یعنی پچھلے سال کی نسبت اس سال ہم نے 6 مہینوں میں اس سے زائد ارننگ کر لی. یہ دیکھیں 1588, یہاں پہ میں آپ کو دکھاتا ہوں. 2022 کے اندر 1541 تھی 4,40,000, اور آج 2023 سے 6 مہینوں میں $1588 جو تقریباً بنتے ہیں 4.5 لاکھ روپے. یعنی 2022 کے اندر مجھے نہیں پتا تھا کہ مارکیٹ کے اندر کیسے کام کیا جاتا ہے, ایفیلیٹ مارکیٹنگ کیسے ہوتی ہے. تو سال کے اندر میں نے $1500 ارن کیے, اور 2023 کے اندر 6 مہینوں کے اندر میں نے $1300 کی ارننگ کی ہے. تو یہ فرق ہے جب آپ کسی استاد کا دامن تھامتے ہیں اور وہ آپ کو گائیڈ کرتا ہے, ایز اے ٹیم لیڈر آپ کو گائیڈ کرتا ہے, تو پھر آپ کے پاس یہ ریزلٹ آتے ہیں. جو آپ سالوں میں اچیو کرتے ہو وہ پھر آپ مہینوں میں اچیو کرتے ہو, اور جو آپ مہینوں میں پہلے اچیو کرتے تھے وہ آپ پھر چند دنوں میں اچیو کر لیتے ہیں. تو آپ نے اس طریقے سے کام کرنا ہے. اب یہاں پر میں نے آپ کو دکھا دیا ہے کہ میں ہر منتھ تقریباً لاکھ سے اوپر کی ارننگ کر رہا ہوں. اب اگر آپ کرنا چاہتے ہیں تو میں نے ذمہ داری اٹھا لی ہے, جسٹ آپ نے مجھے فالو کرنا ہے. اب کمپیوٹر سکرین کے اوپر میں نے آپ کو سارے پیمنٹ پروف دکھا دی ہیں, ساری چیزیں میں نے آپ کو کلیئر کر دی ہیں. اب یہاں پر بات یہ ہے, سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ یہ جو ڈومین اور ہوسٹنگ ہے, یہ جو ہم پروڈکٹ لوگوں کو دیں گے, کیا یہ لوگوں کی ضرورت پورا کرتی ہے, اور کیا لوگوں کو اس کی کیا ضرورت ہے, لوگ اس کو کیوں استعمال کریں گے, یہ بات آپ نے تھوڑی سی سمجھنی. اب دیکھیں آئی ٹی فیلڈ جو ہے پوری دنیا میں اوور آل دا ورلڈ دوسرے نمبر کے اوپر ہے, اور یہاں پر ڈومین اور ہوسٹنگ کون لوگ استعمال کرتے ہیں؟ میں سمجھتا ہوں ڈومین اور ہوسٹنگ ہر بندے کی ضرورت ہے. یہ آئی ٹی کا دور ہے, اور کیسے ضرورت ہے اب سوچیں ذرا. ایگزامپل دیتا ہوں, آپ کے علاقے کے اندر کسی نے کو اپنا سکول بنایا ہے. اب اس نے سکول بنایا, بڑا اس نے خرچہ کیا ہے, آپ کو کالج بنایا ہے, بڑا خرچہ کیا ہے, اور کیا وہ اپنے کالج کی ویب سائٹ نہیں بنائے گا؟ ڈیفینیٹلی بنائے گا. اور اگر بنائے گا تو ڈومین اور ہوسٹنگ کہاں سے لے گا؟ ہماری جو کمپنی ہے جس کے ساتھ ہم کام کریں گے, اوور آل دا ورلڈ ڈومین اور ہوسٹنگ کے اندر آپ دیکھ سکتے ہیں موسٹ پاپولر کمپنی ہے. اب مجھے بتائیں, ایک بندہ ہے اس نے اپنی کو فارمیسی کھولی ہے, کیا وہ فارمیسی کے ریلیٹڈ آن لائن آرڈر لینے کے لیے وہاں پہ کوئی اپنا آن لائن سٹور نہیں بنائے گا؟ اگر سٹور بنائے گا تو کیا کرے گا؟ وہ ڈومین اور ہوسٹنگ کہاں سے لے گا؟ ویب سائٹ کہاں سے بنوائے گا؟ آگے میں آپ کو بتاتا ہوں کہ بہت سے ایسے پلیٹ فارم ہیں جن کو آپ اگر کوئی ایسا کسٹمر لا کے دیتے ہیں جو ان سے ویب سائٹ بنواتا ہے, اس کے اوپر بھی بھائی آپ کمیشن لے سکتے ہیں. تو یہ تو ساری چیزیں آپ کی فیلڈ سے ریلیٹڈ ہو جائیں گی, آپ کو کام کرنے کا مزہ آئے گا. اب آگے چلیں, ایگزامپل دیتا ہوں, ایک علاقہ ہے جس کے اندر 10-15 وکیل ہیں, اور وہ چاہتے ہیں کہ ہم لا کی سروس دینا چاہتے ہیں. تو بتائیں وہ کیسے لا کی سروس دیں گے, اپنے آپ کو کیسے پروموٹ کریں گے؟ ظاہری بات ہے ان کو کوئی نہ کوئی ویب سائٹ بنانی پڑے گی. اب مجھے بتائیں, ایک بندہ اس نے اسپتال بنائی ہے, اب کیا وہ اپنی اسپتال کی ویب سائٹ نہیں بنائے گا؟ وہ سارا سیٹ اپ آن لائن نہیں رکھے گا؟ تو بتائیں کون سا ایسا بزنس ہے جس کی ضرورت ایک ویب سائٹ نہیں ہے؟ ذرا اپنے ارد گرد نظر دوڑائیں. بھائی آج کل تو اسٹوڈنٹ بھی یہ پروڈکٹ بائی کر رہے ہیں, بہت سارے لوگ بلاگنگ کر رہے ہیں, بہت سارے لوگ ایسے ہیں جو ٹول ویب سائٹ بنا رہے ہیں, بہت سارے لوگ ایسے ہیں جو ایڈز ویب سائٹ بنا رہے ہیں جن کے اوپر ایڈ پوسٹ کرتے ہیں, جس طریقے سے OLX ہے.
تو مطلب یہ ہے کہ کوئی آپ کو ایسی فیلڈ ایسا بزنس نہیں نظر آئے گا جس کی ویب سائٹ نہ ہو یا ویب سائٹ کے بغیر رن کر سکے. اب دیکھیں یار, آپ مختلف اڈوں کے اوپر جاتے ہیں, وہاں پہ آپ کو مختلف بسز کی سروسز ملتی ہیں, ہر ایک نے اپنے اپنے نام رکھے ہوئے, اپنے اپنے اسٹیشنز بنائے ہوئے ہیں, ان کی اپنی اپنی ایپس بھی ہیں, ویب سائٹس بھی ہیں. بھیا دنیا بدل چکی ہے, ضرورت ہے کہ آپ صرف اپنے آپ کو بدلیں. تو یہ میں نے آپ کو ایک آئیڈیا دینا تھا کہ جس فیلڈ, جس انڈسٹری, جس پروڈکٹ کے اوپر ہم کام کر رہے ہیں وہ ہر اعتبار سے پرفیکٹ ہے, بس اب کام کرنے کی ضرورت ہے. اور کام کیسے کرنا ہے؟ پیمنٹ میں آپ کو دوں گا, کام آپ نے میرے ساتھ کرنا ہے. آپ نے گرو کیسے کرنا ہے, آپ نے کسٹمر کو کیسے لے کے آنا ہے, وہ ساری چیزیں آپ کو آپ کا یہ بھائی, آپ کا ٹیم لیڈر بتائے گا. آپ نے جسٹ اس کو فالو کرنا ہے. اور انشاءاللہ میں اگین کہہ رہا ہوں, آپ 10 سے 15 دن مجھے دے دیں, میں انشاءاللہ آپ کو بتاؤں گا کہ دیکھیں کون کون لوگ ہیں جو سکسیس ہوئے ہیں. سکسیس سٹوریز میں آپ کے ساتھ شیئر کروں گا. اور انشاءاللہ یہاں پہ اگر آپ لوگ یہ 10-15 دن لگا لیتے ہیں, میں آپ سے کوئی پیسے تو نہیں لے رہا ہوں یار, فری میں سکھا رہا ہوں, تو انشاءاللہ آپ کو ڈائریکشن مل جائے گی اور آپ کے ذہن کے اندر ایفیلیٹ مارکیٹنگ کا جو ماڈل ہے, جو کنسپٹ ہے, وہ آپ کو سمجھ آ جائے گا. اور پھر آپ ایکسپٹ کریں گے کہ ہاں جتنا پیسہ ایفیلیٹ مارکیٹنگ میں ہے اتنا تو کسی کام میں نہیں ہے. لیکن ابھی تک آپ کو کسی نے ڈائریکشن نہیں دی ہے, ابھی تک آپ کو کوئی ایسا نہیں ملا جو آپ کی انگلی پکڑ کر آپ کو چلائے. ویڈیو کے اندر لوگ آئیڈیا دے کے نکل جاتے ہیں, لیکن میں نے یہ طے کیا کہ میں نے اپنی ایک ٹیم بنانی ہے اور اس ٹیم نے ایفیلیٹ مارکیٹنگ کے اندر ایک نام پیدا کرنا ہے پورے پاکستان میں. میں اپنے عزم کے اوپر ڈٹا ہوا ہوں. اب ضرورت اس بات کی ہے کہ جو میری ٹیم میں شامل ہونا چاہتے ہیں ان کا حوصلہ مضبوط ہونا چاہیے, ان کو یہ بات ان کے ذہن میں ہونی چاہیے کہ جو کام بتایا جائے گا وہ ہم کر سکتے ہیں. ان کے اندر یہ بات نہیں ہونی چاہیے کہ یہ نہیں ہوگا, یہ ایسے ہے تو یہ ویسے نہیں. اگر آپ ایک چیز کو ایکسپٹ کر لیتے ہیں کہ یہ نہیں ہو سکتی, تو ظاہری بات ہے جب آپ کے دماغ کے اندر ایک بات آ گئی ہے تو اب وہ کیسے ہو سکتی ہے. آپ نے ہمیشہ یہ سوچنا ہے کہ ہم نے یہ کرنا ہے. اور میں نے ابھی آپ کو پروف دکھائے ہیں نا, میری ارننگ چیک کرے, پہلے کتنی ہو رہی تھی اب کتنی ہو رہی ہے. یہ چیزیں آہستہ آہستہ گرو ہوتی ہیں. مارکیٹ کی جتنی بھی اسٹریٹجیز ہیں نا, جب وہ آپ کو سمجھ آتی ہیں نا تو پھر آپ لوگ بوسٹ کرتے ہیں. اور انشاءاللہ جڑے رہیں میرے ساتھ, میرا کام ہے انشاءاللہ آپ کو منزل کی طرف لے کے جانا. نیکسٹ ویڈیو کے اندر انشاءاللہ مزید آپ کو بتاؤں گا کہ اب آپ نے اس پروگرام کو جوائن کیسے کرنا ہے اور آپ کو پیمنٹ کیسے ملے گی, پیمنٹ کا طریقہ کار کیا ہوگا, جوائن کرنے کا طریقہ کار کیا ہے, اور جتنے بھی کوئسچنز آپ کے ذہن کے اندر ہیں, آپ کو ایک ٹاسک کے اوپر کتنی ارننگ ملے گی, وہ ساری چیزیں A to Z انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو کے اندر ڈسکس کریں گے. دیجئے وسیم عباس کو اجازت, نیکسٹ ویڈیو تک کے لیے اللہ حافظ.